अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वल्लाकिन ला तशऊरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शेर را मकसूद आदमगरी است، शेर را मकसूद आदमगरी است، शायरी हमवार से पैगम्बरी। अजीज तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हमने पिछले लेसन में गजल जो है हिस्से शायरी के असनाफ सखन में जो पहला जुज है गजल, उसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। तो आज हम हिस्से शायरी में ही आपकी किताब बहारिस्तानी उर्दू के गजलियात हिस्से में मीर तकी मीर की पहली गजल के इशार देखते हैं, इनकी तशरीह देखते हैं कि मीर तकी मीर क्या पैगाम हमें दे रहे हैं अपनी इस पहली गजल के जरिए। तो कबल इसके कि हम इस गजल के इन इशार की तशरीह को देखेंगे, मैं मुनासिब समझता हूं कि सबसे पहले आपको शायर के मुतालिक थोड़ा बहुत जानकारी फराहम करूं। जहां तक मीर तकी मीर का ताल्लुक है, मीर तकी मीर का असली नाम मोहम्मद तकी था। मीर तखलुस मीर इनका तखलुस था और ये 1873 में आगरा में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम मीर मोहम्मद अली था, जो एक दरवेश और साहिब कमाल बुजुर्ग थे। मीर तकी मीर के वालिद का इंतकाल मीर तकी मीर की कमसिनी में ही हुआ और इस तरह से मीर तकी मीर को घर बार की जिम्मेदारी इनके सर आन पड़ी। इनके एक और सौतेले भाई थे जिन्होंने सारी जायदाद अपने कब्जे में ले ली और मीर के साथ उन्होंने बुरा सलूक किया और मीर तकी मीर तलाशमाश के सिलसिले में दिल्ली पहुंचे। तो वहां दिल्ली में रहते हुए इन्होंने शायरी की तरफ ज्यादा तवज्जो दी, लेकिन बहुत ही जिंदगी इनकी जो है वो गम में गुजरी है। तो मीर तकी मीर की शायराना हैसियत ऐसी मुसल्लम हुई कि इनको उर्दू का खुदाए सखन कहा गया। मिर्जा असला खान गालिब, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक और नवाब मिर्जा खान दाग सभी ने इनकी उस्तादाना अजमत को तस्लीम किया है। तो मीर तकी मीर बाद में 87 साल की उम्र में 1810 में इनका इंतकाल हुआ। तो ये मैंने आपको मीर तकी मीर के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी दी। अब हम गजल पे आते हैं। तो मीर तकी मीर की सबसे ये पहली गजल का सबसे पहला शेर जो है, जिस सर को गुरूर आज है यहाँ ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नवाहगरी का। तो इस पहले शेर में मीर तकी मीर जो है ये इस शेर में दुनिया की बेसवादी का ये जिक्र करते हुए कहते हैं कि जो आज बादशाह शान व शौकत के साथ जिसके सर पर आज ताज सजा हुआ है और जो आन बान और शान शौकत का मालिक है, इसकी शान शौकत हमेशा रहने वाली नहीं है। इसकी शान शौकत किसी भी लम्हे खत्म हो सकती है। मीर ने दिल्ली की तबाही को अपनी आंखों से देखा है। उन्होंने शाह आलम सानी की बर्बादी भी देखी। इसलिए मीर तकी मीर इंसान को ये सलाह देते हैं कि इसे अपनी आन बान और शान शौकत पर गुरूर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दुनिया में किसी चीज को सबात हासिल नहीं है। अगर कोई बादशाह आज अपनी बादशाही पर नाजा है तो कल इसकी तबाही और लाचारी पर लोग मातम भी कर सकते हैं। तो ये पहला शेर है। अब हम इस गजल का दूसरा शेर देख सकते हैं। वो इस तरह से है, आफाक की मंजिल से गया कौन सलामत, आफाक की मंजिल से गया कौन सलामत, असबाब लुटा राह में यहां हर सफरी का। तो जहां तक इस दूसरे शेर का ताल्लुक है, मीर तकी मीर फरमाते हैं कि दुनिया की मंजिल से कोई मुसाफिर, यानी जो कोई भी इस दुनिया में आता है, यानी आदम से ईंदम, यानी जितने भी लोग आए, जितने भी इंसान आए, हर एक मुसाफिर की सूरत में आता है। हर एक यहां अपनी जिंदगी का सफर काटता है। तो वो इंसान सही सलामत नहीं लौटता है। दुनिया के रास्ते में हर मुसाफिर को साजो समा जिंदगी के रास्ते में
ہر مسافر کا ساز و سامان لٹ جاتا ہے. زندگی کے آخری مرحلے میں آہستہ آہستہ انسان کی تمام صلاحیتیں جو ہوتی ہیں اور قوتیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. جوانی کا وہ زور، قوت بینائی، قوت سماعت ساتھ چھوڑ دیتی ہے. ٹانگیں جسم کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیتی ہیں اور انسان اپنا سب سامان لٹا کر یہاں سے چلا جاتا ہے. یعنی اس طرح سے انسان کی زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، یعنی اس کو موت اپنے ساتھ لے جاتا ہے. تو پھر جو غزل نمبر 3 غزل کا تیسرا شعر ہے وہ اس طرح سے ہے: زندان میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنون کی، زندان میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنون کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا. چونکہ آپ دیکھتے ہیں میرے بورڈ پہ آپ کے جو مشکل الفاظ ہیں ان کو یہاں پہ لکھا ہے: تاجوری بادشاہی، آفاق دنیا، جہاں سنسار، زندان قید خانہ، اور مداوا جو ہے علاج دوا. تو یہاں پر جو یہ تیسرا شعر ہے میر تقی میر، اس شعر میں کہتے ہیں کہ جب انسان کی دیوانگی بڑھ جائے، جب انسان کی دیوانگی بڑھ جائے تو دیوانے کو کہاں پہ لیا جاتا ہے؟ دیوانے کو قید خانے میں قید کیا جاتا ہے. لیکن میری دیوانگی اس قدر شدید ہے کہ قید خانے میں بھی میری دیوانگی کم نہیں ہوئی، کم نہ ہوئی. اب تو اس دیوانگی اور پاگل پن کا علاج یہ ہے کہ پتھر سے سر ٹکرایا جائے اور اپنی زندگی کا خاتمہ کیا جائے. تو یہ تیسرا شعر تھا. تو اب ہم اس غزل کا چوتھا شعر دیکھتے ہیں: ہر زخم جگر داوری محشر سے ہمارا، انصاف طلب ہے تیری بیداد گری کا. داوری محشر، حاکم اللہ تعالی، بیداد ظلم، بیداد گری یعنی بے انصافی، یہ میں نے یہاں لکھا ہے. تو جب ہم اس چوتھے شعر کی تشریح کو دیکھتے ہیں تو یہ میر تقی میر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ میرے جگر کا ہر زخم قیامت کے روز خدا تعالیٰ سے تمہارے ظلم و ستم کے لیے انصاف طلب کرے گا. یعنی دنیا میں تم چاہے جتنے ستم ڈھاؤ گے لیکن قیامت کے روز تمہیں حساب دینا ہی پڑے گا. یعنی یہ شعر جو ہے یہ جذب و جنون کی پرجوش کیفیت کی ترجمانی کرتا ہے. تو اسی طرح سے غزل کا 5واں شعر: اپنی تو جہاں آنکھ لڑی پھر وہی دیکھو، آئینے کو پلکا ہے پریشان نظری کا. پلکا عادت. اور اس شعر کا ترجمہ جو ہے وہ اس طرح سے ہے، تشریح جو ہے وہ اس طرح سے ہے: میر تقی میر فرماتے ہیں کہ میری جہاں بھی آنکھ لڑی، یعنی جو میرا محبوب ہوا وہ اس قدر خوبصورت تھا کہ اسے دیکھ کر آئینہ کو بھی حیران ہونے کی عادت پڑی. گویا آئینے کی پریشانی، نظری اور حیرانگی میرے محبوب کے حسن کی وجہ سے ہے. مراد ہے کہ میرا محبوب بے حد خوبصورت ہے جس کے حسن کو دیکھ کر آئینہ بھی حیران ہے. تو اسی طرح سے غزل کا 6واں شعر ہے: صد موسم گل ہم کو تاہی بال ہی گزرے، مقدور نے دیکھا کبو بے بالو پری کا. بالو پری، بازو اور پر، ساز و سامان. تو اسی طرح سے اس 6 شعر میں میر تقی میر جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ سینکڑوں بہار کے موسم آئے لیکن میرے لیے تو وہ فیکے فیکے ہی گزر گئے. میں ہمیشہ بے سر و سامانی کا شکار رہا اور اس بے سر و سامانی کے عالم میں کئی بہار کے موسم، یعنی کسی بہار کے موسم کا لطف نہ اٹھا. تو اسی طرح سے 7واں شعر ہے اس غزل کا: لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق اس کارگاہ شیشہ گری کا. تو 7واں شعر جو ہے اس غزل کا وہ اس طرح سے ہے. فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں جینا آسان کام نہیں ہے، یہ دنیا شیشے کے کارخانے کی مانند ہے جہاں نہایت ہوشیاری سے کام لینے کی ضرورت ہے.
थोड़ी सी गलती इंसान को खसारे में डाल सकती है, इसलिए यहां सांस भी सोच समझ कर लेना है, यानी बहुत ही एहतियात से अपने रोजो शब गुजारने हैं। तो आखिरी शेर इस गजल का, तो ये गजल अख्ताम को पहुंचेगी। टक मीर जिगर सोखता की झलक खबर ले, क्या यार बुरूसा है चरा की सहरी का। ये आखिरी शेर है, मक्ता है। तो इस 8वें शेर में शायर इस मक्ते में अपने दोस्त से मुखातिब है और कहते हैं कि जिसका जिगर दुखों और नाकामियों की आग से जल चुका है, इसको जरा जल्दी से देखने और मिलने आओ, क्योंकि वो सुबह के चिराग की मानंद है जो किसी भी वक्त बुझ सकता है। यानी मीर अब ज्यादा दिन जीने वाला नहीं है, इसलिए ऐ दोस्त जाकर इससे मिलो, इससे मुलाकात करो। तो इस तरह से आज हमने मीर तकी मीर की गजल जो है, पहली गजल, इसको हमने मुकम्मल किया। इंशाल्लाह दूसरे लेसन में हम इसकी दूसरी गजल को देखते हैं कि इसकी तशरीह क्या है। तो मुझे उम्मीद है कि घर में आप अच्छी तरह से इसको देखेंगे, परखेंगे और ये जो अहम नुकात हैं, अल्फाज जो हैं, इनको अपनी कॉपी पर नोट करेंगे। व आखिरी दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।